अस्सलाम वालेकुम। आप सबको जैसे कि पता है कि पीएसएल के ड्राफ्ट मुकम्मल हो चुके हैं और बहुत सारे प्लेयरों के साथ जो है ना वो ज्यादती भी हुई है। बहुत सारे प्लेयर जो पिछले पीएसएल में खेले थे इस दफ़ा उनका नाम भी नहीं आया, लेकिन कुछ ऐसे प्लेयर हैं जिनको दिमाग ख़राब प्लेयर कहते हैं और वो एहसान उल्लाह का मैं मेन पॉइंट के ऊपर आता हूँ। एहसान उल्लाह के ऊपर बात करता हूँ कि एहसान उल्लाह अपनी फिटनेस पे तवज्जो दे अपनी ज़ुबान से ज़्यादा। जो अपनी वो जुबान यूज कर रहा है ना, मतलब वो मुख्तलिफ इंटरव्यूज में जाके, और उसको नुकसान क्या होगा कि मुख्तलिफ अभी पीएसएल में उसके मुल्तान सुल्तान ने उसको पिक नहीं किया और भी बहुत सारी टीमों ने, क्योंकि इससे पहले लास्ट वो पीएसएल में जब वो खेला है तो वो मुल्तान सुल्तान की तरफ से खेला, फिर इंजर्ड हो गया, उसकी जो बाजू इंजर्ड हुआ, फिर उसके बाद वो उसकी वो जो रफ्तार थी वो बॉलिंग वो भी खत्म हो गई, फिर उसकी वो जो सारा निज़ाम था वो जो उसके एक मतलब हाइप बनी हुई थी खत्म हो गई थी। तो इसी के ऊपर अभी चल के बात करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे को रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हुमायूं खान स्पीक को देख रहे हैं तो न्यू है सब्सक्राइब कर दें, और फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हुमायूं खान को फॉलो कर दें। एहसान उल्लाह का नाम नहीं आया, एहसान उल्लाह जज्बाती हो गए। पाकिस्तान के स्टार फास्ट बॉलर आप बोले, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए T20 भी खेले हैं, ठीक है, उन्होंने शारजा में T20 खेले, उन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ भी सीरीज खेली, तो उन्होंने अपना पाकिस्तान की तरफ से T20 डेब्यू किया हुआ है। लेकिन एहसान उल्लाह का कैरियर ऐसे मतलब एक आता है उभरता हुआ स्टार, एकदम से नीचे वो गिर जाता है, या एकदम से वो अर्श पे जाता है, फिर वो एकदम से वो फर्श पे गिर जाता है, एक छोटी सी इंजरी। और उसको उसकी जो इंजरी हुई है उस इंजरी की वजह से पीसीबी ने, ठीक है, उसको एक तो इलाज भी नहीं उसका नहीं सही करवाया पीसीबी ने, और उसकी जो इंजरी है वो उसका कैरियर जो है वो खत्म कर दी है। मतलब अब कहे ना कि बंदा वो एक जो एहसानुल्लाह जो आया एक 150 152 148 147 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से वो बॉलिंग करवाने वाला, ठीक है, वो केपीके का एक सरफिरा पठान, ठीक है। मैं उसको अभी वो सरफिरा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो बहुत वो बगालियां मारा है इंटरव्यूज में जाके इधर उधर कि यार मुझे सिलेक्ट नहीं किया गया। मैं अभी बगालियां क्या है कि यार मुझे सिलेक्ट नहीं किया गया। अब पीएसएल के ड्राफ्ट मुकम्मल है पीएसएल 10 के, तो इंजरी की वजह से किसी टीम ने भी उसको उठाया नहीं है क्योंकि उसकी एक तो परफॉर्मेंस आई नहीं थी, और फिर उसके बाद उसको जो है मेन पॉइंट एक तो उसकी रफ्तार भी कम हुई। अब ये सानल्लाह कह रहा है कि दावा कर रहा है कि यार मेरी जो वो रफ्तार वो वापस आ जाएगी। मुझे मेरे ऊपर मेरे साथ पीसीबी ने धोखा किया है। जिस तरह साइम अयूब को असिस्टेंट कोच अजहर महमूद उसके साथ गया लंदन में उसकी इंजरी उसको ठीक करवाने उसका इलाज करवाने, तो मेरे साथ पीसीबी ने ऐसा क्यों नहीं किया? पीसीबी ने मेरे साथ बंदा इस तरह क्यों नहीं भेजा? वो एहसान उल्लाह का ये जो है वो पीसीबी पे वो गिले शिकवे खत्म ही नहीं हो रहे। अब पीसीबी ने जो वो बोला कि यार आप अपनी इंजरी ठीक करें, आप रिहैब करें मुकम्मल, आप ठीक हों, फिर आपका नाम भी आ जाएगा, फिर आप जाएंगे क्लब लेवल पे क्रिकेट खेलेंगे, फर्स्ट क्लास खेलेंगे, आप डोमेस्टिक लेवल पे खेलेंगे, फिर आपको नाम आ जाएगा। फिर उसके बाद क्या होता है कि पीसीएल के ड्राफ्ट में भी नाम नहीं आता। एहसान उल्लाह अब टीवी इंटरव्यू में बैठ के कहते हैं कि मैं यार दिल बर्दाश्त हो गया हूँ और मुझे जो है वो अब मैं पाकिस्तान छोड़ जाऊंगा, मैं पीसीएल से रिटायरमेंट ले रहा हूँ। एहसानुल्लाह को ये बात समझनी चाहिए कि पहले आप खुद ठीक करो, आप परफॉर्मेंस दिखाओ। आपको या लालच है डायरेक्ट पीएसएल खेलने का, आप जाओ डोमेस्टिक लेवल पे परफॉर्मेंस दिखाओ। भाई दोस्तों मैं कहीं पे गलत कह रहा हूँ तो मुझे बताएं। एहसानुल्लाह को मेरे ख्याल में एहसानुल्लाह जज्बाती हो गया है और जल्दबाजी की है। अब कल जिस तरह एक उन्होंने पब्लिक न्यूज पे वो जो स्पोर्ट्स का प्रोग्राम लगता है पब्लिक न्यूज में, वहां पे एहसानुल्लाह बैठा हुआ है, तो एंकर ने पूछा कि आपके साथ जाती हुई, तो आपके वो कह रहा है मैं तो छोड़ जाऊंगा पाकिस्तान, मैं इंग्लैंड में चला जाऊंगा, वहां शिफ्ट हो जाऊंगा, मेरा दिल भर गया है, मैं पीएसएल से रिटायरमेंट लेता हूँ। सुबह वो पीएसएल से रिटायरमेंट ले रहा है और शाम को वो कह रहा है कि मैं पीएसएल से रिटायरमेंट नहीं ले रहा। ठीक है, 6 घंटे के बाद उसको याद आ जाता है कि यार मुझे फैमिली वालों ने, मेरे दोस्तों ने और मुझे इर्द गिर्द के लोगों ने मुझे तंग किया हुआ था, वो उन्होंने बूस्ट किया, जब पंप किया उन सब लोगों ने, तो मैं प्रेशर में आके मेरे मुंह से ये लफ्ज निकल गए, तो मैंने पीएसएल से रिटायरमेंट का फैसला का वो बोल दिया जाके मीडिया के ऊपर। तो मैं इस तरह का कुछ भी नहीं सोचता। तो फिर उसके बाद एहसान उन्होंने कहा कि यार मैं जाता हूँ तो मैं प्रैक्टिस करूंगा, ठीक हो जाऊंगा, और मैं भरपूर कोशिश करूंगा कि पाकिस्तान की तरफ से क्रिकेट खेलने की। ये बात अच्छी है और एहसान उल्लाह आप वो करनी इसी तरह चाहिए। क्यों आप
پہلی بات تو یہ ہے، اب میں بات پوائنٹ کرتا ہوں کہ پی سی بی نے جو زیادتی کی ہے، احسان اللہ انجرڈ ہوا، اس کو انگلینڈ بھیجا گیا، اس کا وہاں پہ علاج صحیح نہیں ہوا، پھر وہ احسان اللہ کو پی سی بی نے بلا لیا، احسان اللہ کو کتنے پیسے دیے گئے، احسان اللہ پوڈ کاسٹ میں جا کے ادھر ادھر انٹرویوز میں جا کے کیا بول رہا ہے کہ یار میرے ساتھ تو میرے پاس پیسے نہیں ہے علاج کے لیے، میرے پاس پیسے نہیں ہے، وہ رو رہا ہے کہ یار میرے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، تو پی سی بی نے کیوں نہیں اس کو بلایا نیشنل کرکٹ اکیڈمی لاہور میں؟ پی سی بی کی جاتی ہے، ہمارے بہت سارے کرکٹرز کا کیریئر ختم ہوا ہے انجری کے بعد، اس میں سب سے بڑا ہاتھ جو ہے ہمارے پی سی بی کا ہی ہے۔ آج پی سی بی جس طرح سیم ایوب کا علاج کروا رہا ہے، کوچ اظہر محمود ساتھ گئے، کیونکہ پی سی بی کو پتہ ہے کہ اب احسان اللہ کے ساتھ جو ہم نے کیا ہے اگر اس کے ساتھ بھی ہو گیا سیم ایوب کے ساتھ، تو پھر سوشل میڈیا پہ ہماری بہت بینڈ بجائے گی عوام، اور پاکستانی عوام ہمیں چھوڑے گی نہیں، اور اس میں یقین مانے، اور بہت سارا یہ اس میں دوست ٹھہراتا ہوں، گنہگار ٹھہراتا ہوں پی سی بی کو، کہ انہوں نے کئی سٹار، سمیع اسلم، حماد اعظم، بہت سارے اس طرح لڑکے ہیں جو ہمارے پاکستان چھوڑ کر، مختار احمد چھوڑ کر وہ امریکہ چلے گئے ہیں، ان کی طرف سے کاؤنٹیز کرکٹ کھیل رہے ہیں، کوئی انگلینڈ چلا گیا ہے، جس طرح بہت سارے عثمان قادر چلے گئے، عمران طاہر تھے، سکندر رضا، بہت سارے پاکستان چھوڑ کر وہ دوسرے ملکوں کی طرف سے کھیلنا شروع ہو گئے۔ اسی طرح احسان اللہ بھی جذباتی ہوئے، لیکن احسان اللہ کا بھی مائنڈ سیٹ دیکھو بھائی، اور بھائی جان آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہو؟ آپ کو بھی آئے ہوئے ٹائم کتنا ہوا ہے؟ آپ کی ابھی یار کم از کم 10-15 سال کرکٹ باقی ہے، ابھی تم کل کے بچے ہو، وہ مجھ سے بھی چھوٹا ہے، احسان اللہ میرے خیال میں 20-21-22 سال کی اس کی ایج ہوگی، میری تو اب 29-30 سال عمر ہے، تو وہ مجھ سے بہت چھوٹا ہے، ابھی بیٹا تمہاری جو ہے نا وہ ایج ابھی کرکٹ کھیلنے کی ہے، تو تم اس طرح کے بیان دے کے اپنی ساخت نہ خراب کرو۔ میرے خیال میں احسان اللہ کا وہ جذبات جو ہے وہ اس نے جلد بازی میں دیا ہے، اور اس کے اوپر وہ اس کو فٹنس پہ اپنا کام کرے، جائے ڈومیسٹک لیول میں وہ پرفارمنس دے، اپنی سپیڈ زیادہ کرے، جب آپ کی سپیڈ زیادہ ہوگی، جب آپ کے پاس ہوگا کہ ہاں یار میری سپیڈ زیادہ ہے، پھر اس کے بعد جب آپ فرسٹ کلاس میچز میں رن بنائیں گے یا وکٹیں لیں گے آپ، ٹھیک ہے، کوئی بیٹسمین رن بناتا ہے یا بال اور وکٹیں لیتا ہے یا اس کی سپیڈ واپس آتی ہے، اس کی پیس بال ہوتی ہے، تو جب آپ رن بنانا وکٹیں لینا شروع کریں گے، تو پھر پی سی بی بھی جو ہے وہ شرمندہ ہوگا آپ کو نہ سلیکٹ کرنے پر۔ تو یہ احسان اللہ اپنی زبان سے زیادہ اپنی جو ہے نا فٹنس پہ فوکس کرو بھائی، ٹھیک ہے۔ تو دوستوں میرے خیال میں احسان اللہ کا جو ہے وہ جذباتی فیصلہ تھا، اور وہ جلد بازی میں، تو وہ جو فٹنس ضروری ہے، کوئی بھی ملک ہے وہ اپنے پلیئر انجرڈ ہوتا ہے تو اس کا وہ کرکٹ بورڈ ہی اس کے ساتھ دیتا ہے، لیکن ہمارا کرکٹ بورڈ کیا کرتا ہے کہ ہمارا کرکٹ بورڈ جو ہے وہ دعا شکر کرتا ہے کہ کوئی پلیئر انجرڈ ہو اور اس کا کیریئر ختم ہو، اور اس کو نکالیں، کسی اور کو لے کے آئیں۔ آپ کے پاس احسان اللہ نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ میں 150 پلس بالنگ کرواؤں گا، 150 کی سپیڈ سے 145 پلس بالنگ کرواؤں گا اگر میرا کسی ٹرائی میں نام آ جائے۔ لاہور قلندر پی ایس ایل کی کسی ٹیم نے اس کو سلیکٹ نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ علی ترین جو ملتان سلطان کے اونر ہیں، انہوں نے پہلے سلیکٹ کیا تھا ملتان سلطان ملتان سلطان نے پک کیا تھا احسان اللہ کو لے کے انٹروڈیوس کرانے والا ہی علی ترین ہے جو ملتان سلطان ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ملتان سلطان کے جو مالک ہے اونر علی ترین، انہوں نے بولا کہ یار اس کی جو ابھی انجری ہے وہ مکمل مڑ نہیں پا رہی، تو ہمیں یقین نہیں آ رہا کہ کیا وہ پرفارمنس صحیح دے پائے گا یا بالنگ وہ صحیح کرا پائے گا۔ تو یہ چیز تھی جو احسان اللہ کو چبھی، اور احسان اللہ نے آ کے بولا کہ یار میں تو تیز بالر تھا اور میں تیز بالنگ کرواؤں گا، آپ کے پاس پاکستان میں کوئی اس طرح بالر ہے تو مجھے بتائیں۔ تو پھر اس نے نام لیا کہ حارث رؤف ہے، انکر نے بتایا کہ حارث رؤف ہے، حارث رؤف بھی بڑی مشکل سے ابھی 145 144 147 تک چلا جائے، لیکن 145 140 کے وہ پلس ہی بال کروا رہا ہے۔ تو وہ پھر یہاں سے یہ ساری جو ہے وہ بھیڑ شروع ہوئی ہے، اور احسان اللہ کا ابھی میرے خیال میں کیریئر جو ہے وہ بہت سارا ہے، اس کو اپنی فوکس کرنی چاہیے فٹنس پہ۔ تو آنے والے نیکسٹ اپڈیٹ میں احسان اللہ کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا، ویڈیو اچھے لگے تو اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔